बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद आप खैरियत से होंगे। नया नसाब FBIC का सबक नंबर 11 कार बिकाऊ है के तशरीह में आपको करा चुकी हूँ। आज मैं इसके जुमले, सवाल जवाब और कवायद जो मौजूद है वो मैं कराने की कोशिश करूँगी। शुरू करने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल के बटन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करें, अपने जानने वालों में, ताकि इल्म से सब फ़ायदा उठाएं। इसमें आपको भी बहुत सवाब मिलेगा। शुरू करते हैं। कार बिकॉज मुसन्निफ़ का नाम है कर्नल मोहम्मद ख़ान। सनफ़ अदब में यह मज़ाया मज़मून है। मुसन्निफ़ को पुरानी कार बेचने की ज़रूरत क्यों पेश आई? मुसन्निफ़ को पुरानी कार बेचने की ज़रूरत इसलिए पेश आई क्योंकि वो वलायत यानी बाहर मुल्क जाना चाहता था। मुसन्निफ़ को गैब से ये सूझी कि इत्तफ़ाक़ से हम वलायत जा रहे हैं, क्यों ना वहाँ से नई कार लाई जाए, यानी क्यों ना जाने से पहले पुरानी कार बेच दी जाए। ये सोचा और लोगों की बातों को एक तरफ रखकर कार बेचना शुरू कर दी। मुसन्निफ़ ने कार बेचने के लिए क्या तरीका अख्तियार किया? मुसन्निफ़ ने कार बेचने के लिए इश्तिहार दिया। मुसन्निफ़ ने कहा कि कार बेचने के लिए कार का तारुफ लाजमी है। ये कार उन कारों में से थी जो खुद बिक जाती हैं। इस कार को बेचने के लिए 5 साल मंसूबे की ज़रूरत थी, लेकिन मुसन्निफ़ के पास सिर्फ 3 दिन थे। चौथे दिन को फ़रंग यानी बाहर के मुल्क, अंग्रेज़ों के मुल्क को परवास करना था, उड़ जाना था जहाज़ में बैठ के। मुसन्निफ़ ने इसलिए मजबूर होकर 3 रोज़ा प्रोग्राम बनाया, यानी आज इश्तिहार देंगे, कल ख़रीदार आएगा और परसों 30,000 मिल जाएंगे। मुसन्निफ़ ने इश्तिहार दे दिया। मतलब इसलिए मुसन्निफ़ ने इश्तिहार दे दिया। मुसन्निफ़ ने कार का मॉडल सन ईस्वी के बजाय सन हिजरी में क्यों बताया? मुसन्निफ़ ने ख़रीदार को सच बताना गवारा न किया, यानी उसका दिल ही नहीं चाहा कि मैं उसको जो है ना सच बताऊं, या उसने कबूल ही ना किया। लेकिन मुसन्निफ़ झूठ भी नहीं बोलना चाहता था, तो उसने सोचा कि क्यों ना ख़रीदार को तारीख़ हिजरी में बताऊं। दरअसल ख़रीदार ने सलाम इतना लंबा किया था कि मुसन्निफ़ को लगा शायद इसका मज़हब से बहुत लगाव है। इसलिए मुसन्निफ़ कहते हैं कि मैंने ईस्वी की बजाय तारीख़ हिजरी में बता डाली कि शायद इस्लामी कैलेंडर की तारीख़ सन को मज़ीद सवाल ना करे। तारीख़ सुनकर इस्लामी कैलेंडर की तारीख़ सुनकर मज़ीद सवाल ना करे। ईस्वी साल होता है बेटा, जैसे हम कहते हैं जनवरी फरवरी ईस्वी साल कहलाते हैं और मुहर्रम सफ़र वाले ये हिजरी साल कहलाता है। नंबर 2, कार की कीमत बताते हुए मुसन्निफ़ की क्या कैफियत थी? जब मुसन्निफ़ ने कार की कीमत 30,000 बताई, ये जुमला मुसन्निफ़ ने आधे सांस में कहा और कामयाबी से अच्छू को रोका, यानी जल्दी से छींक आने से रोका, या गले में वो एकदम बंदा करता है ना कि छींक आते मतलब रोक लेता है। उधर से उस बंदे की आवाज़ आई, आपकी कार 10 साल पुरानी है और 1 लाख मील चल चुकी है। आपके कहने के मुताबिक अच्छी है, मगर मैं 3,000 रुपये दूंगा। क्या फरमाया आपने? ये जुमला में हमारे मुंह से परेशानी में निकला, वरना हमने 3,000 की पेशकश अच्छी तरह सुन और समझ ली थी। सिर्फ हमारे दिल में गुस्सा पैदा होने लगा, वो गुस्सा जो कभी पितरस के दिल में आया था जब खुदा बख्श के साथी ने इनकी तारीखी की साइकिल कीमत चंद टके तजवीज़ की थी। इसको मैं आप सबक की तशरीह में अच्छी तरह आपको बता चुकी हूँ, तो आप वहाँ से देख सकते हैं कि पितरस बुखारी जो है मुसन्निफ़ हैं, इन्होंने उनका सब एक कोई मजमून पढ़ा हुआ था जिसमें पितरस बुखारी को जो है ना बहुत गुस्सा आया था जब उनके एक साथी खुदा बख्श ने उनकी साइकिल जो बहुत पुरानी थी चंद टके में जो है ना वो बिकवा दी थी या बिकवाने की कोशिश की थी। गाहक ने मुसन्निफ़ को कितनी रकम की पेशकश की? गाहक ने मुसन्निफ़ को 3,000 रुपये की पेशकश की और ये भी कहा कि आपको बेहतर कीमत मिल जाए तो बड़े शौक़ से दूसरी जगह बेच दें, और अगर जहमत ना हो तो मेरी पेशकश को भी नोट कर लें। मेरा फ़ोन नंबर ये है और मेरा नाम अब्दुल गफ़ूर है। मुसन्निफ़ ने इतनी कम कीमत बताने पर गाहक को क्या मशवरा दिया? मुसन्निफ़ ने इतनी कम कीमत बताने पर सोचा कि ये गाहक तो मौलवी है, जब ही तो फरफर हिजरी को ईस्वी बना ली। आखिरकार मुसन्निफ़ ने अपने सारे गुस्से का एक फ़िक्रा बनाकर मौलवी साहब को पेश किया, आप साइकिल क्यों नहीं खरीद लेते? मुसन्निफ़ ने मामूली कीमत पर कार का सौदा क्यों कबूल कर लिया?
چونکہ مصنف کی کار کا سودا کسی سے اچھے داموں طے نہ پا سکا، اس لیے آخر امید لگا کر مصنف نے مولوی صاحب سے رجوع کیا، یعنی اس سے بات کی۔ اسی شام مولوی صاحب 100 کم 3000 روپے میں کار لے گئے۔ 100 کم اس لیے کہ بقول مولوی صاحب کے پچھلی بات چیت کے بعد کار چند قدم اور چل کر بوڑھی ہو گئی تھی، یعنی میں نے فون پر بات کی تھی تو 3000 کی تھی، اب ایک دن میں بعد آئے ہوں تو کار نے تھوڑا سا سفر طے کیا ہے، 1-2 کلومیٹر اور چلی تو اس لیے زیادہ پرانی ہو گئی۔ اور کچھ یہ بھی کہ مولوی صاحب کی خودی ہماری خودی سے ٹکرا کر ذرا زیادہ پائیدار ہو گئی تھی، ان دونوں کے آپس میں انا عزت نفس کا جو ہے نا وہ مقابلے کی وجہ سے اس کی جو عزت نفس ہے، جو خودی ہے، جو وہ ذرا زیادہ مضبوط نکلی، تو انہوں نے اس کا فیصلہ کر کے ان کو 1 روپیہ کم دیا۔ اگلا ہے جملوں کی وضاحت کریں۔ الف، یہ سوچنا تھا کہ جملہ اندیشہ شہر کو لپیٹ کر ایک کونے میں رکھ دیا۔ اب اس کی وضاحت کیا ہے؟ اس جملے میں جملہ اندیشہ شہر سے مراد لوگوں کا ڈر ہے۔ مصنف نے لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے کار بیچنے کا فیصلہ کیا۔ اگلا جملہ ہے چوتھے روز ہم نے فرنگ کو پرواز کرنا تھا۔ اس سے مراد ہے، فرنگ سے مراد انگلستان ہے۔ مصنف نے چوتھے روز انگلستان جہاز سے جانا تھا۔ ہم نے ایک سہ روزہ کریش پروگرام بنایا۔ کریش پروگرام سے مراد مختصر مگر جامع منصوبہ۔ مصنف نے 3 دن کا مختصر مگر جامع منصوبہ بنایا۔ اس متشرع سلام کے جواب میں ہم نے صرف وعلیکم السلام کہا۔ متشرع شریعت کے مطابق مصنف نے شریع السلام کا جواب وعلیکم السلام کہا، یعنی پورا وعلیکم کہنے کی بجائے پورا کہا کہ وعلیکم السلام۔ جی تو چاہا کہ سلام کا دمدار ستارہ بنا کر پیش کریں۔ دمدار ستارہ ایک دہکتی یعنی بھڑکتی ہوئی گیند کی طرح ہوتا ہے۔ اس کی ایک لمبی سی چمکتی ہوئی دم ہوتی ہے، یہ آسمان میں بیٹھا ہوتا ہے۔ سلام کا دار و مدار سلام کا دمدار ستارہ بنا کر پیش کرنے کو سلام کو طول دینے یعنی لمبا کھینچنے سے تشبیہ دی گئی ہے۔ شاید شاعر اسلام کے احترام میں مزید منہ شگافی نہ کریں۔ اس جملے میں کہا گیا کہ ہمیں اسلام کے اصولوں میں چھان بین نکتہ چینی نہیں کرنی چاہیے۔ اگر یعنی کوئی اسلام سے متعلق بات کر رہا ہے تو اس کو پوائنٹ آؤٹ نہیں کرنا چاہیے، اس کی نکتہ چینی اس پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے۔ ہم اپنے پھیلائے ہوئے دام تصویر میں پھنس گئے۔ یہاں کہا گیا کہ جو جال کسی کو دھوکہ دینے کے لیے بنایا گیا تھا اس میں مصنف خود پھنس گئے۔ دام تصویر مطلب مکر کا جال، فریب کا جال، دھوکے کا جال، دھوکے کا منصوبہ۔ افسوس کہ ہمارے گاہک کو کار کی ماورائی صفات میں دلچسپی نہ تھی۔ ماورائی صفات ناقابل فہم خوبیاں۔ مصنف کو افسوس تھا کہ گاہک کو کار کی خصوصیات میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ یہ جملہ ہمارے منہ سے اضطرارن نکلا، مصنف کے منہ سے جملہ پریشانی کے عالم میں نکلا۔ منہ اس طرح بھی لکھتے ہیں اور میم نون ہے بھی والا منہ بھی اس طرح بھی لکھتے ہیں۔ کار چند قدم چل کر اور بوڑھی ہو چکی تھی۔ یہ جملہ مصنف نے طنز و مزاح میں کہا تھا کہ مولوی صاحب کے نزدیک کار تھوڑی اور چل کر مزید پرانی ہو چکی تھی۔ تراکیب کا مفہوم تھا، اس میں 2 نمبر کہا سکتا ہے کہ دیے گئے 2 الفاظ کے تراکیب کے مفہوم لکھیں۔ متاع ہنر، ہنر میں نفع یا حاصل ہونا، ہنر میں نفع حاصل ہونا، جس کام میں آپ ایکسپرٹ ہیں، جس میں آپ قابل ہیں، اس میں نفع حاصل ہونا۔ لب لباب مختصر حقیقت، محیط زبوں خراب حال، بیہودہ گفتاری فضول بول چال، دام تصویر مکر کا جال دھوکے کا جال، قرار زمین عمر رفتہ وہ زندگی جو گزر چکی ہو۔ سوال نمبر 5 ہے درج ذیل الفاظ کے 2 معنی لکھیں۔ بیت کا مطلب گھر بھی ہوتا ہے، شعر بھی کہتے ہیں، یعنی اکیلا شعر جو کسی نہ نظم غزل نہ قصیدے میں سے لکھا جائے، صرف اکیلا لکھا جائے، اس کو بیت کہتے ہیں۔ چاہ کا مطلب طلب بھی ہوتی ہے اور چاہ کا مطلب کنواں بھی ہوتا ہے۔ ہوا کا مطلب فضا بھی ہوتی ہے اور ہوا کا مطلب ڈرونی صورت بھی ہوتی ہے، جیسے اس کے چہرے پر ہوائیاں جو ہے نا وہ نظر آنے لگیں۔ ادا ناز نخرا، یعنی جیسے اس کی ادا بہت نرالی ہے، میں نے اس کو 500 روپے ادا کر دیے، یعنی تکمیل یا انجام دہی۔ کار کا مطلب کام اور کار کا مطلب گاڑی بھی ہوتا ہے۔ واحد کے جمع اور جمع کے واحد، صاحب صاحبان، اشتہار اشتہارات، رجحان رجحانات، آلہ آلات، صفت صفات، توقع توقعات، صدمہ صدمات، نقص نقائص، برکت برکات۔
इसके बाद अब आपका चैप्टर ख़त्म हुआ। उम्मीद है आपको अच्छी तरह हर चीज़ समझ आ गई होगी। अल्लाह ताला आप लोगों के इल्म और रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए और दीन और दुनिया की भलाई अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।